अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कतार से मुखातिब है। 2-3 हादरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। लेकिन आज गोविंदा भी इंडिया के अंदर परेशान होगा कि उसकी फिल्मों के अंदर इतना सस्पेंस, इतना ड्रामा, इतना माहौल नहीं था जितना आज पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर लगा हुआ है। एक फिल्म है जो कि पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर शुरू है, जिसमें सस्पेंस भी है, थ्रिल भी है, कॉमेडी भी है, मजाक भी है, ठट्ठा भी है, घुरियां करवाना भी है, तल्ख लहजा भी अब आपको सुनने नहीं है, बाकी सारी चीजें मौजूद हैं। और आज तो बाकायदा से इस फिल्म में उठकर जाना भी हुआ, उठकर आना भी हुआ, बुकला भी टकराए हैं, बड़ी तलखी हुई है। और यकीन माने जो इस वक्त लाइव ट्रांसमिशन चल रही है टेलीविजन के ऊपर, ये समाअत हो रही है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, इसका ताल्लुक मेरी और आपकी जिंदगी से बिल्कुल नहीं है। मुझे और आपको जो अदालतों में, कचहरियों में, पुलिस थाने में घसीटा जाता है या कवानीन को रौंद कर घसीटा जाता है, उसका ताल्लुक हरगिज किसी से नहीं है। ये फैसले मेरी और आपकी जिंदगी को 1% भी मुतासर नहीं करेंगे। इसके ऊपर दुनिया भर में इस तरह से समातें नहीं होती, दुनिया भर में इस तरह से लाइव ड्रामा नहीं लगाया जाता जो पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर लगा हुआ है। और काजी फाइज ईसा साहब इंतहाई संजीदा हो गए हैं आज, बल्कि बर्दाश्त की हद हो गई। ना सिर्फ पाकिस्तानी लोग ये देख देख कर उनका ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है, वो ज़हनी मरीज बनते जा रहे हैं, बल्कि आज तहरीक इंसाफ के वकला नियाजुल्लाह नियाजी साहब टकराए काजी फाइसा साहब से और उन्होंने 2-3 बातें की। उसके बाद काजी साहब ने कहा वी हैव टू टेक अ ब्रेक। काजी साहब ने कहा जी हम ब्रेक लेते हैं। और जो काजी साहब ने ब्रेक ली है, उस दौरान मुख्तलिफ साफी खड़े हो गए जो काजी साहब के हिमायती हैं या फिर दूसरे ग्रुप के महसूस किए जाते हैं या फिर बड़े बड़े साफी हैं। उन्होंने कहा जी काजी साहब के ऊपर इल्जाम लग गए हैं, काजी साहब के साथ बड़ी ज्यादती कर दी है, काजी साहब की बदतमीजी हो गई है, काजी साहब की तौहीन हो गई है, काजी साहब की तौहीन और इदारे के ऊपर हमला हो गया है। नियाजुल्लाह नियाजी साहब ने 2-3 बातें की हैं, बड़ी खुलकर बातें की हैं, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस वक्त जो समाअत जारी है, उसके अंदर बहुत सारे लतीफे हुए हैं। एक तो बार बार काजी फाइसा साहब यही कह रहे हैं जनाब बैरिस्टर अली जफर साहब से कि आपने सियासी बात नहीं करनी, कानूनी नुक्ते के ऊपर बातचीत करनी है। और जो ही कानूनी नुक्ते से काजी साहब स्लिप होते हैं, सियासी बातों की तरफ आते हैं, तो बैरिस्टर अली जफर साहब उन्हें सियासी नुक्ते के ऊपर, कानूनी नुक्ते के ऊपर लेकर आते हैं। अभी तक के जो समाअत है उसमें डोमिनेट कर रहे हैं बैरिस्टर अली जफर, खुलकर डोमिनेट कर रहे हैं और अपना जो कानूनी नुक्ता है उस कानूनी नुक्ते को आगे लेकर जा रहे हैं और किसी भी तौर पर डिविएट नहीं हो रहे, यानी काजी साहब को भी इधर उधर नहीं होने दे रहे। और बिल्कुल उन्होंने सींग फंसा कर रखे हुए हैं कानूनी नुक्ते के ऊपर कि काजी साहब थोड़ा सा मौका ढूंढ रहे हैं कि बात सियासत के ऊपर आए, फिर तहरीक इंसाफ के ऊपर अटैक हो, फिर इधर लेफ्ट राइट करके चीजों को आगे निकला जाए। लेकिन इस वक्त बिल्कुल उन्होंने चौक करके रखा हुआ है काजी साहब को, नुक्ते के ऊपर, कानूनी नुक्ते के ऊपर यह फंसाया हुआ है। और लेट्स सी किस तरफ मामला जाता है। लेकिन जिस तरह से बैरिस्टर अली जफर दलाइल दे रहे हैं, ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद बल्ला नहीं जाएगा, बल्ला वापस आएगा। शायद तहरीक इंसाफ बल्ला लेने में कामयाब हो जाएगी, चूंकि काजी साहब जितना जोर लगा लें कानूनी नुक्ते पर, किसी भी तौर पर वो जस्टिफाई ही नहीं कर पाएंगे कि बल्ला तहरीक इंसाफ को नहीं मिलना चाहिए। अब एक बड़ा इंटरेस्टिंग लतीफा ये हुआ कि अली जफर साहब से पूछा गया कि ये जो इंतखाबात हैं ये आपने कौन से ग्राउंड में करवाए हैं। उन्होंने कहा जी हमने चमकनी में करवाए हैं। इस पर काजी साहब गुस्से में, उन्होंने कहा जी आपने तो कहा था हमने पेशावर में करवाए हैं। फिर दूसरे मुअज़्ज़िज़ जज साहब ने बताया कि जनाब वो जो चमकनी है वो पेशावर में ही है। यानी इस तरह के लतीफे भी लाइव समाअत के दौरान कोर्ट के अंदर हो रहे हैं और ये सारी चीजें जारी है। उससे पहले आपको बता देते हैं कि जनाब आज हुआ क्या, जो कि एक आप कह सकते हैं कि बड़ी तलखी बड़ी, बहुत ज्यादा तलखी बड़ी। और वो तलखी ये हुई कि काजी फाइज ईसा साहब ये बार बार कह रहे थे कि तहरीक इंसाफ के अंदर नए चेहरे हैं, नए चेहरे नजर आ रहे हैं, पुराने चेहरे किधर हैं। अब इन चीजों का ताल्लुक इस कानूनी नुक्ते के साथ नहीं है कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट में बल्ले के निशान पर जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए था। बुनियादी तौर पर दरखास्त यह है, बुनियादी नुक्ता यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान यह दरखास्त देकर सुप्रीम कोर्ट में जा ही नहीं सकता था और सुप्रीम कोर्ट को इस मामले को सुनना ही नहीं चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट इस सारे मामले को सुन ही नहीं सकता। पेशावर हाईकोर्ट का डिवीजन बेंच इसके ऊपर फैसला दे चुका है, डन एंड डस्टेड कर चुका है कि बल्ला पीटीआई का है, बल्ला तहरीक इंसाफ का। लेकिन काजी साहब इसे छिके जा रहे हैं, 2 दिनों से छिक रहे हैं। आज आखिरी दिन है, आज बाकायदा से निशानात और अलामात सिंबल्स अलॉट होंगी, लेकिन आज भी काजी साहब इसे छिके जा रहे हैं और इस वक्त दलाइल जारी है तकरीबन 2 दिनों से और ये सारा मामला जारी है। काजी फाइसा साहब ये कह रहे थे कि जनाब तहरीक इंसाफ के अंदर नए चेहरे नजर आ रहे, पुराने चेहरे नहीं नजर आ रहे। इस दौरान पहले आपको ये वीडियो दिखा देते हैं और उसके बाद बताते हैं कि ये नियाजुल्लाह नियाजी साहब ने क्या कहा और एक नियाजी टकराया जब काजी से, तो उसके बाद क्या हुआ। वो आराम से सुन नहीं पा रहे। इलेक्शन कैसे हुआ, किस तरह पैनल बने। हम आपसे बात नहीं कर रहे हैं, ठीक, या तो अली जफर साहब को कहें वो मेरे वकील नहीं है, फिर आपको सुनेंगे। वो तो सारे ठीक है, आप तसल्ली रखें ना, क्लैरिफिकेशन होगी तो आप तसल्ली रखिए ना। ऐसे तो आपको ये सीनियर वकील ऐसे तो ना करें ना। अली जफर साहब आपने जो आपसे नहीं पूछा है कुछ, हम इनसे पूछ रहे हैं जो हम आपसे नहीं पूछ रहे, आपके वकील से पूछ रहे हैं। कह रहे हैं सर, तो हम अगर नए चेहरे कर आए हैं तो पार्टी में 2006 से आप ये बातें मुझे, मैं सारी बातें मैं तो आई अपोलोजाइज सर, ये एक्चुअली होता ही है। गुस्सा सुना है, मैंने 3 साल जनाब के सामने पेश हुआ हूँ, वो सारी चीजें मुझे पता है कि मैं मेरे साथ इस तरह क्यों हुआ।
یہ مجھے پتا ہے. Mr. Ali Zafar, shall we issue notice? نیاز اللہ نیازی صاحب خاصے غصے میں آ گئے اور اس کے بعد بیرسٹر علی ظفر صاحب نے معذرت بھی کی اور ان کے کاندھے پر ہاتھ بھی رکھا کہ آپ چلے جائیں، لیکن وہ گئے نہیں. اب جو ہی قاضی فائز صاحب یہ کہتے ہیں کہ نئے چہرے نظر آ رہے ہیں، پرانے چہرے نہیں نظر آ رہے. نیاز اللہ نیازی صاحب نے کہا کہ قاضی صاحب میری گل سنو، گل یہ ہے، بات بڑی واضح یہ ہے کہ میں 2009 سے ہوں تحریک انصاف میں چیف الیکشن کمشنر ہوں، میں نے انتخابات کروائے ہیں، یہ انتخابات بالکل ٹھیک ہوئے ہیں. میں آپ کو 3 سالوں سے جانتا ہوں، میں آپ کو 3 سالوں سے جانتا ہوں اور میں جانتا ہوں کہ آپ کس طرح سے کاروائی ڈالتے ہیں، میں جانتا ہوں کہ آپ کس طرح سے سوچتے ہیں. اس پر قاضی صاحب خاموش ہوئے. پھر انہوں نے کہا کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب میں نوٹس جاری کروں اس پر، یہ سماعت ہی کینسل کر دیں، ہم اٹھ کر چلے جائیں، ہماری توہین تذلیل ہو رہی ہے. تو بیرسٹر علی ظفر صاحب نے معذرت تو کی، ظاہر کرنا تھا، لیکن جو ہی نیاز اللہ نیازی صاحب جا رہے تھے، بیرسٹر علی ظفر صاحب نے ان کے کاندھے پر ہاتھ رکھا. انہوں نے کہا جی میرا بیٹا، نیاز اللہ نیازی صاحب نے کہا، ہیڈ کلرک کی جاب کے لیے، لا کلرک کی جاب کے لیے آپ کے سامنے آیا اور آپ نے اس سے بھی پی ٹی آئی کے بارے میں سوالات پوچھے. یعنی یہ سوال ظاہر کرتا ہے کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے بغض کتنا ہے، اناد کتنی ہے کہ کوئی بندہ نوکری کے لیے جا رہا ہے تو قاضی صاحب پوچھنا اچھا جی تمہارا وہ تحریک انصاف سے کیا تعلق ہے، تم پی ٹی آئی کے لیے کیا کرتے رہے. اس کے بعد قاضی صاحب کہتے ہیں کہ جی میں کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں، میں نے ایسا کوئی سوال نہیں پوچھا، میں ان کے بچے کو جانتا ہی نہیں ہوں اور مجھے جناب ہم بریک لیتے ہیں، وقفہ لیتے ہیں اور ججز اٹھ کر وہاں سے چلے جاتے ہیں، جس دوران ایک ماحول بنایا گا. صدیق جان صاحب لکھتے ہیں عمران احمد خان نیازی کے بعد نیاز اللہ نیازی کمال، ویل ڈن نیاز اللہ نیازی ہیرو. ثاقب بشیر صاحب لکھتے ہیں کہ جناب یعنی جو سوالات ہوئے ہیں وہ سوالات سنیں. پی ٹی آئی میں سب نئے لوگ نظر آ رہے ہیں، پرانے لوگ کہاں ہیں؟ قاضی فائز عیسیٰ. کل اگر عمران خان آ کر کہے کہ میں نے بیرسٹر گوہر صاحب ہیں انہیں نامزد ہی نہیں کیا تو پھر ہم کیا کریں گے؟ کیسے تسلیم کر لیں عمران خان نے بیرسٹر گوہر کو چیئرمین شپ کے لیے نامزد کیا تھا؟ یعنی یہ عجیب و غریب قسم کے، یہ نکتہ ہی نہیں ہے، یہ معاملات ہی نہیں ہے، ایک پارٹی کا انٹرنل میٹر ہے، ایک سیاسی جماعت ہے، ملک کی سب سے بڑی نمائندہ جماعت ہے، ان کے جو ذاتی مسئلے ہیں، گھر کے اندر مسئلے ہیں، قاضی صاحب نہیں کریں، وہ کہہ رہے ہیں میرے ساتھ آ کر ڈسکس کریں، میرے ساتھ آ کر ان کے اوپر بات چیت کریں، میرے ساتھ پارٹی کے ذاتی اندرون جو معاملات ہیں وہ بھی آ کر ڈسکس کریں. کیسے تسلیم کر لیں عمران خان نے بیرسٹر گوہر کو چیئرمین تسلیم کیا تھا؟ یعنی عجیب قسم کے کمنٹ ہے. اس کے بعد جناب پھر کہا بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہ سر میں سیاسی نہیں صرف قانونی پوائنٹس پر دلائل دوں گا اور وکیل کو قانونی پوائنٹس پر ہی کیس لڑنا چاہیے قاضی فائز صاحب، کیونکہ جب آپ قانونی پوائنٹس پر بات کرتے ہیں تو سیاسی معاملات خود بخود حل ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ایک اور بڑا انٹرسٹنگ یہاں پر کمنٹ ہے، سوشل میڈیا پر یہ ساری چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں کھل کر. سمی ابراہیم صاحب وہ لکھتے ہیں عدالت عظمیٰ میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بیرسٹر علی ظفر سے غیر ضروری سوالات کا نہ رکنے والا سلسلہ جاری ہے. قاضی صاحب پوری طرح بے نقاب ہو چکے ہیں. میری نظر میں اس وقت قاضی صاحب چیف جسٹس بننے کے بجائے صرف عمران خان اور پی ٹی آئی کے لاکھوں ووٹرز کا مذاق اڑا رہے ہیں. عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ کیسا مذاق ہے جو اس وقت سپریم کورٹ میں جاری ہے. پھر قاضی صاحب کہتے ہیں مجھے امید ہے کہ آپ نے کچھ کھایا ہوگا، یعنی یہ بھی یہاں پر سوالات پوچھے جا رہے ہیں. پھر پوچھا گیا جی آپ کا آفس پشاور میں کہاں ہے؟ جی ہمارا آفس پشاور میں ہے، وہیں ہے جہاں الیکشن ہوئے ہیں اور اس کے ساتھ ہی گراؤنڈ ہے جہاں پر یہ سارے معاملات. تو اس طرح کے جو آرگومنٹ ہے، اس طرح کے دلائل ہیں جو قاضی فائز صاحب دے رہے ہیں، آپ نے کچھ کھایا نہیں کھایا، پرانے چہرے نہیں نظر آ رہے، نئے چہرے نظر آ رہے ہیں، گراؤنڈ کدھر ہے، وہ گراؤنڈ کی لمبائی کیا ہے، گراؤنڈ کی چوڑائی کیا ہے. تو اس طرح کے یعنی عجیب ڈرامہ ہے. پاکستان کی سب سے بڑی عدالت جسے آئین دیکھنا چاہیے، جسے کانسٹیٹیوشن دیکھنا چاہیے، وہ ایک سیاسی جماعت اور سیاسی جماعت کا بیٹ اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہی سپریم کورٹ اور اس کے اندر ایک میسو کرائسس ہے. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بننے والی شخصیت، یعنی جنہوں نے 10 ماہ بعد چیف جسٹس بننا تھا، اعجاز الاحسن صاحب، وہ استعفیٰ دے کر گھروں کے چلے گئے ہیں اور آج تک کسی نے نہیں پوچھا یا پاکستان میں رولا نہیں پڑا کہ انہوں نے استعفیٰ کیوں دیا ہے. ٹی وی پر بات چیت ہو رہی ہے لیکن یہ چیز سمجھ سے باہر ہے. یعنی پاکستان کے ٹیلی ویژن پر گزشتہ رات یہ ڈیبیٹ ہوئی، ڈسکشن ہوئی کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کو یہ بھی اجازت نہیں تھی کہ آپ نے وجوہات لکھنی ہے کہ کن وجوہات کی وجہ سے آپ استعفیٰ دے رہے ہیں. یعنی چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ بھی نہیں کہا گیا، یعنی اتنا دباؤ دیا گیا کہ آپ نے یہ بھی نہیں لکھنا کہ آپ کی وجوہات کیا ہیں استعفیٰ دینے کی، یہ بھی نہیں لکھنا کہ ذاتی وجوہات کی وجہ سے دے رہے. حیرت ہوتی ہے کہ کیا یہ سپریم کورٹ کے ججز بلیک میل ہوتے ہیں؟ کیا ان کی کوئی ویڈیوز ہوتی ہیں، آڈیوز ہوتی ہیں، ان کی فلمیں بنتی ہیں؟ کس دباؤ میں آتے ہیں؟ یعنی جو جج میری اور آپ کی زندگی کی موت کا فیصلہ کرتا ہے، جو میرے اور آپ کے جینے کے فیصلے کرتا ہے، جو 1,000 صفحات 2,000 صفحات 10,000 صفحات پر بنی فیصلے لکھ دیتے ہیں، ہماری اپیلیں معطل کر دیتے ہیں، ہماری نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں انصاف مانگتے ہوئے، کیا یہ خود اپنے لیے انصاف کرتے ہیں؟ ایک جج جو 30 سالوں سے جج رہا، تقریباً پتہ نہیں کتنے ایسے سے جج رہتے ہیں، اس کے بعد جب وہ ریٹائر جو چھوڑ رہا ہے، ریزائن کر رہا ہے، ریزن لکھنے کے قابل نہیں ہے. ایک جج کی کیا یہ تپڑ ہے کہ وہ ریزن نہیں لکھ سکتا کہ میں چھوڑ کیوں رہا ہوں، میں استعفیٰ کیوں دے رہا ہوں؟ تو وہ ریزن نہیں لکھ سکتے بلکہ کہہ رہے میں میری وش نہیں ہے کہ میں سپریم کورٹ کا جج رہا ہوں. اور دوسری طرف یہ سماعتیں جاری، ان سماعتوں کا، ان ہیپننگز کا میرے اور آپ کی زندگی پر 1% 0% افیکٹ ہے.
बल्ला छीन भी लें तो तहरीक इंसाफ दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के अम्ब्रेला के नीचे आ जाएगी। 2-3 पॉलिटिकल पार्टीज है, पीटीआई नजरियाती भी है जिनके पास बैट्समैन का निशान है, लिहाजा वो इंतखाबात लड़ लेंगे। लेकिन ये जो टाइम वेस्ट हो रहा है, ये जो करोड़ों घंटे जाया हुए हैं, इसका कोई मद्दावा नहीं है और ये सवालिया निशान होगा पाकिस्तान की तारीख के ऊपर, पाकिस्तान की जुडिशरी के ऊपर कि इस मुल्क के साथ हुआ क्या है। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।